बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं 89 डिजिटल और मैं हूं आमिर मिर्ज़ा। दोस्तों, जुम्मे के रोज़ एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या लाहौर के इलाके वलेंशिया टाउन में पेश आता है, जहां पर उस वाक़े में एक खातून और उसके 3 बच्चों की मौत जो है वो सामने आती है। और उनकी मौत जो है वो जहर खुरानी की वजह से होती है। अब पिछले 3-4 दिन से आज चौथा रोज़ है इस वाक़े को। और यही तमाम तर सोशल मीडिया पर, नेशनल मीडिया पर एक ही बहस छिड़ी हुई है कि बच्चों को किसने मारा। तमाम तर जो शक के घेरे हैं, जो शक का दायरा है, उसमें इस घर का जो सरबरा नासिर डोगर है, वो उस दायरे में जो है वो खड़ा हुआ मिलता है। और जितनी भी चीज़ें पुलिस ने इन्वेस्टिगेट की और जो जो सवालात पुलिस के हैं, उनके मुताबिक तमाम तर शवाहिद जो हैं वो नासिर डोगर के ख़िलाफ़ ही जाते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर जो आपको एक ख़बर इस केस के हवाले से बड़ी ख़बर देने के लिए मैं आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। और उसकी मुताबिक ख़बर ये है कि जो 3 बच्चों की हलाकत और ख़ातून की हलाकत है, इस केस में जो अभी तक जो तय किया गया है, जो फ़ैसला किया गया है, या जो पुलिस अफसरान की राय है, और तमाम तर फैमिलीज़ जो हैं, तमाम तर फरीक कह लें आप, वो नासिर डोगर के घर वाले हों, नासिर डोगर ख़ुद हो, जो अलीना उसकी बीवी है, उसके फैमिली मेम्बरान, उसकी बहनें और दीगर रिश्तेदार जो हैं, वो मतलब कि रज़ा मंद इसी चीज़ पर हुए हैं, या इक्तफ़ा इस चीज़ पर हुआ है, या इस केस की तफ्तीश जो इंतहाई बारीक बीनी से की जा रही थी, उसका रिज़ल्ट और उसका नतीजा जो है वो ये सामने आया है कि ये खातून ने अपने 3 बच्चों को जहर दिया और उसके बाद ख़ुद भी उसने जहर खाकर ख़ुदकुशी कर ली। यानी कि केस जो है वो अब क्लोज़ होता हुआ नज़र आ रहा है कि जो मुल्ज़िमा थी, जिसने कत्ल किया अपने 3 बच्चों का, उनको जहर दिया, वो भी अब इस दुनिया में नहीं रही। तो आगे आने वाले दिनों में जो अब इस केस की तफ्तीश की जाएगी या इसको जो वाइंड अप किया जाएगा, उसके मुतल्लिक जो ज़राए हैं उनका ये कहना है कि 3 बच्चों की कातला उनकी माँ ही थी। और उसने ये कत्ल क्यों किए, उसने ख़ुदकुशी क्यों की, इसकी कोई सॉलिड रीज़न जो है वो ना हमारी समझ में आ रही है और ना ही अभी तक पुलिस तफ्तीश में सामने आ सकी है। जो नासिर डोगर का बयान था इस हवाले से, केस के हवाले से, वो भी मंजर आम पर आया। उसने बताया था पुलिस को कि उसकी बीवी को गुज़श्ता 3 साल से जो थी वो ज़हनी मरीज़ा थी, और 6 माह से उसने अपनी मेडिसिन जो है वो भी बंद कर रखी हुई थी। और शायद उसी वजह से उसने अपने बच्चों को आइसक्रीम में जहर मिलाकर खिलाया और ख़ुद भी उसने जहर खा लिया। और जबकि वो कोशिश, जो नासिर डोगर का बयान है उसके मुताबिक, वो ये कोशिश भी करती रही कि वो किसी तरीके से नासिर को जो है वो भी आइसक्रीम, जहर आलूद आइसक्रीम जो थी वो खिला दे, और वो भी जो है उनके साथ ही इस दुनिया फ़ानी से कूच कर जाए। अब देखने वाली बात ये है, बहुत सारे सवालात जो हैं वो उनके जवाब बाकी हैं। पहली बात तो ये कि जब ये वाक़या पेश आता है तो उस वक्त नासिर डोगर घर में मौजूद था। इतना टाइम वो जो उसने बताया कि मैं ग्रॉसरी लेने गया हुआ था, ग्रॉसरी लेके जब मैं घर वापस आता हूँ तो उस वक्त मैं अपनी बीवी अलीना से पूछता हूँ कि बच्चे कहाँ हैं। तो वो कहती है कि फ़ातिमा नामी एक अपनी रिश्तेदार या किसी का नाम लेती है, लड़की का, खातून का, वो कहती है फ़ातिमा उनको लेकर मूवी दिखाने गई या फ़िल्म देखने के लिए गए हैं। जिस पर उसने जवाब दिया कि बच्चों को अकेले क्यों भेज दिया तुमने, तो हम भी साथ चलते, लेकिन वो आएँ बाएँ शाएँ किया या उसने टाल दिया। इस दौरान उसने बताया कि आइसक्रीम जो थी वो खा रही थी, और आइसक्रीम ही वो बज़िद थी कि वो आइसक्रीम मैं भी खाऊं, लेकिन मेरा दिल नहीं कर रहा था, मैंने आइसक्रीम नहीं खाई। अभी ये गुफ्तगू दोनों मियाँ बीवी के दरमियान चल रही थी, तो इसी दौरान घर के बाहर बेल होती है। जब वो बेल होती है तो बाहर जाके देखते हैं कि घर के बिल्कुल सामने एक दूध दही की दुकान है। उस दुकान का मालिक साजिद और एक हमसाया चट्ठा साहब हैं, को गालबन वो दोनों घर के बाहर होते हैं, और वो उसको, नासिर डोगर को, ये कहते हैं कि आपके घर के अक़ब में जो गली है वहाँ पर आपके 2 बच्चे जो हैं वो पड़े हुए हैं, वहाँ पर फर्श पर पड़े हुए हैं। तो वो आगे से उनको ये जवाब देता है कि मेरे बच्चे तो घर पर मौजूद नहीं है, वो तो फिल्म देखने गए हुए हैं।
لیکن وہ پھر بھی یہ کہتا ہے کہ جی آپ دیکھیں جا کے پیچھے گلی میں بچے موجود ہیں. تو ناصر ڈوگر نے جو ان کو جواب دیا بقول ساجد کے جو دکاندار ہے، اس نے کہا کہ جی اگر آپ کو ایسے ہی لگ رہا ہے تو آپ خود آ کے دیکھ لیں. تو اس نے کہا کہ اگر ہم نے کیوں دیکھنا ہے، آپ کا گھر ہے، آپ جا کے دیکھیں، آپ کے بچے ہیں. تو اتنے میں کہتا ہے کہ میں نے ساجد نے اپنی دکان کے 2 لڑکوں کو بھیجا، اس نے گلی میں جا کر دیکھا، ان کا جی 3 گدا ہٹا کر دیکھا، ایک گدا پڑا ہوا تھا، چادر میں بچے لپٹے ہوئے تھے، ان کا جی بچوں کی لاشیں وہاں پر پڑی ہوئی ہیں. جس پر وہ واپس آتے ہیں، جب اس کو ناصر ڈوگر کو پتہ لگتا ہے، یہ بھی جا کر دیکھتا ہے. اچھا، یہ گفتگو ابھی چل رہی ہوتی ہے ان کے درمیان. تو اس گفتگو کے دوران ہی جو علینا ہے وہ اندر گھر سے باہر گراج میں آتی ہے، اور آتے ہوئے اس نے چلاتے ہوئے کہا کہ میرے بچوں کو یہ شخص کھا گیا. یہ فقرہ ان سب نے سنا، پولیس کو بھی بتایا، اور کئی اور بھی گواہ ہیں اس چیز کے. یہ وہ چیخنے چلاہٹ میں اس نے یہ فقرے بولتی رہی، اور بولتے بولتے اچانک وہ گراج میں گر گئی، اور گراج میں گرتے ساتھ ہی اس نے کہتے ہیں کہ خون کی الٹی کی. اب وہ ساجد جو دکاندار ہے وہ بتاتا ہے کہ اسی دوران فوری طور پر جو ولنشیا ٹاؤن کی سیکیورٹی کی گاڑی ہے اس کو ڈالے کو بلوایا گیا، اور اس کو علینا کو چارپائی کے اوپر لٹا کر چارپائی سمیت ڈالے میں رکھا اور قریبی ہاسپٹل لے کے گئے. وہاں پر وہ 15-20 منٹ بعد پتہ لگا کہ علینا کی بھی ڈیتھ ہو چکی ہے. اب پولیس نے موقع پر حالات و واقعات دیکھے، جو کچھ بھی معاملات سامنے آئے مشکوک جانا انہوں نے. اور سب سے بڑی دلیل اس بات کی، ناصر کے جو شک کا دائرے میں ناصر کو رکھا گیا تھا، اس کی سب سے بڑی دلیل یہ تھی کہ پولیس نے ایف آئی آر ناصر کی مدعیت میں درج نہیں کروائی. پولیس سب انسپیکٹر زیغم عباس تھانہ کانے کا وہ مدعی بنا، اور بیان سارا جو تھا ایف آئی آر میں وہ ناصر کا ہی تحریر کیا گیا کہ 15 پہ اطلاع پر وہاں پہنچے ہیں، وہاں پر یہ ناصر ڈوگر ملا، اس نے بتایا کہ اس طرح سے میرے بیوی اور بچے جو ہیں وہ ان کی لاشیں گھر میں پائی گئی ہیں. تو یہ سارا قصہ اس ٹائم سامنے آیا، اور پولیس نے ناصر کو بھی حراست میں لے لیا کیونکہ شک کے گھیرے میں تھا، حالات و واقعات مشکوک تھے. پھر اس کی بیوی کا جو بیان تھا وہ، اور پھر اس کے بعد جب ناصر نے دوران تفتیش پولیس کو جو بیانات دیے وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے کہ اس نے کہا کہ میری بیوی جو ہے وہ ذہنی مریضہ تھی، لیکن اس کی کوئی وہ سالڈ کوئی پروف نہیں دے سکا، کوئی چیزیں ایسی اس نے پولیس تفتیش میں سامنے نہیں رکھیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ یہ کہا جا سکے کہ واقعی میں ایسا ہے. لیکن اب جو میری کچھ ذرائع سے بات ہوئی ہے، پولیس ذرائع سے بات ہوئی ہے، اور کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے، ان کو کہ ابھی تو پچھلے 2 دن سے جھگڑا اس چیز کا چل رہا تھا کہ بچوں اور علینا کی لاشیں جو ہیں وہ کس کے سپرد کی جائیں گی. اس حوالے سے ناصر ڈوگر کے رشتہ دار جو ہیں، چچا وغیرہ جو ہیں، انہوں نے عدالت سے بھی رجوع کیا تھا، اور عدالت سے رجوع کرنے کے بعد وہ کہتے ہیں کہ دونوں پارٹیاں پیش ہوئی تھیں، اور ان کے جو وکلا تھے انہوں نے ان کے درمیان بیٹھ کر تصفیہ کروایا. اور وہ تصفیہ یہ ہوا کہ لاشیں جو ہیں وہ جو ناصر ڈوگر کے عزیز و اقارب ہیں ان کے سپرد کی جائیں، کیونکہ باپ موجود ہے، اور باپ کو پولیس نے جو ہے وہ چھوڑ بھی دیا ہے. پولیس شک کے دائرے میں جو ناصر ڈوگر تھا وہ بھی کافی حد تک جو شک کے دائرے سے باہر آ چکا ہوا ہے. تو ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ ناصر ڈوگر کے جو رشتہ دار ہیں ان کے سپرد کیا گیا، اور پولیس کو یہ آرڈر دیے گئے کہ وہ اپنی نگرانی میں بغیر کسی جھگڑے کے، بغیر کسی فساد کے ان بچوں کا نماز جنازہ اور تدفین کا عمل جو ہے وہ مکمل کرایا جائے. تو آج رات یعنی کہ آج 9 بجے 9:15 بجے ماڈل ٹاؤن کی ایک مسجد میں ان کی چاروں کی نماز جنازہ جو ہے وہ ادا کی گئی، اور لاشیں جو ہیں پولیس نے ان کے سپرد کر دی تھی. پھر اس کے بعد ان کی تدفین کا عمل ہے وہ ابھی تدفین کا عمل جاری ہے. تو یہ معاملہ ان کا جھگڑا جو لاشوں کی تدفین کا تھا وہ بھی حل ہو گیا. اب جو میری ذرائع سے بات ہوئی ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ جو علینا کی بہنیں آئی ہیں ان کی طرف سے بھی کوئی ایسا بیان نہیں دیا گیا، کوئی ایسی مخالفت نہیں کی گئی، کوئی ایسا سٹیٹمنٹ نہیں دیا کہ ناصر ڈوگر نے کسی وجہ سے ان کی بہن یا بچوں کو زہر دیا ہو. ایسی کوئی بات سامنے نہیں آئی. تو تمام تر چیزیں سامنے رکھتے ہوئے 3-4 دن کی تفتیش پولیس کی، اور کوئی ایسی چیز، کوئی وجہ جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہی تھی. پولیس نے ناصر ڈوگر کو چھوڑ بھی دیا، رہائی بھی دے دی تھی، 1 دن پہلے اس کو چھوڑ دیا تھا. وہ بھی اپنے بچوں کے، بیوی کے جو تدفین کا عمل ہے، کفن دفن جو ہے اس میں شامل رہا. اور دوسری بات یہ جو سمجھ آتی ہے، کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ تفتیش ابھی جاری رکھیں گے.
मुकम्मल तौर पर क्लीन चिट नासिर डोगर को नहीं दी गई, लेकिन उस पर जो एक बर्डन था, एक बोझ था मुकम्मल तौर पर कि नासिर डोगर ने ही अपने बीवी बच्चों को जहर दिया है, वो काफ़ी हद तक जो है वो कम हो चुका हुआ है। और एक ज़बानी कलामी इस चीज़ को तस्लीम कर लिया गया है कि अलीना ने ही अपने बच्चों को जहर देकर खुदकशी की है। अब कुछ तफ्तीशी अफसरान से जो इस केस में इन्वॉल्व भी रहे हैं, मेरी बात भी हुई है उनसे, उनका ये कहना है कि हमें ये कोई समझ नहीं आ रही, कोई ऐसी सॉलिड रीज़न हमारे सामने नहीं आ रही जिसकी वजह से ये कहा जा सके कि अलीना ने बच्चों को जहर दिया और ख़ुदकुशी कर ली। इस चीज़ को तस्लीम करने को दिल नहीं मानता, लेकिन क्योंकि चीज़ें जो थी उन कुछ मुखालफत नहीं हुई अलीना के घर वालों की तरफ से, उसका पॉलीग्राफिक टेस्ट का भी के लिए भी वो नासिर डोगर जो है वो राज़ी है और वो करवाया भी जाएगा चीज़ों को देखने के लिए। तो अभी तफ्तीश चल रही है, लेकिन सरेदस्त जो चीज़ सामने आई है वो सामने यही है कि नासिर डोगर को काफ़ी हद तक क्लीन चिट जो है इस केस में मिल गई है और इस चीज़ को तस्लीम कर लिया गया है कि अलीना ने ही अपने बच्चों का कत्ल किया और उसने खुद भी जहर खाया और वो नासिर डोगर को भी जहर देना चाहती थी। अब जहनी मरीज़ा जो थी वो इस कदर किस किस्म की जहनी मरीज़ा थी, बहुत से सवालात जो हैं वो उठाए भी जा रहे हैं कि वो पहले उसने बच्चों का कत्ल किया और फिर उसके बाद उसने खुद भी आइसक्रीम खाई जहर, और वो अपने खामद को भी जहर खिलाना चाह रही थी, उसको भी कोशिश की उसने खिलाने की। तो इसमें जहनी मरीज़ा के साथ तो उसकी सफाकियत और उसकी चालाकी जो है वो भी सामने आती है कि वो इस कदर चालाक भी थी, उसका जहन इतना काम कर रहा था कि वो अपने खामद को भी जहर दे देती। अगर बाहर महल्लेदार बैल ना देते, ना आते और उसको टाइम मिलता तो शायद वो कामयाब भी हो जाती नासिर डोगर को वो जहर आलूद आइसक्रीम जो है वो खिलाने के लिए। तो अभी देखते हैं कि लिख पढ़ के पुलिस आगे आने वाले दिनों में क्या फैसला करेगी, लेकिन जो कंक्लूड इस केस का हुआ है वो मैंने आपके सामने रखा है कि कातला वो खातून माँ और उसने खुदकुशी कर ली। अच्छा, एक चीज़ आपको और बताऊं, जो सामने दुकानदार या महल्लेदार जो उनको वो पिछले 10-12 दिनों से जब से वो शिफ्ट हुए थे इस घर में आता जाता देख रहे थे, उन्होंने कहा कि ये खातून चादर लेकर बुर्का लेकर घर से निकलती थी अपने बच्चों के साथ, अपने मियाँ के साथ, कोई राइड आनी, अपना गाड़ी मानी, उस पर बैठना, उसने बैठ के उन्होंने उसके साथ जाना और शाम को आना। हमें तो कोई ऐसी बात नहीं लगी कि वो कोई मतलब कि अंदर से गैराज से बाहर आना, कुछ देर वहाँ पर खड़े रहना, गाड़ी में बैठना, फिर रात को आना, शाम में आना। तो दिन की रोशनी में सब वो उसको देखते थे, लेकिन वो नहीं समझते कि वो इस किस्म की कोई जहनी मरीज़ा थी या इस किस्म के उसके साथ कोई मसाइल थे। वो उसका हुलिया जब लास्ट डे उसकी डेथ हुई है तो महल्लेदारों ने देखा, उन्होंने कहा मैं तो एक आम सी सादी सी खातून लग रही थी, अमेरिकन नेशनल होने के बावजूद जो है वो उसका जो हुलिया था, उसका लिबास था और उसकी जो बोल चाल थी, उससे हमें नहीं लगता था कि ये इस किस्म की कोई मरीज़ा होगी या इस किस्म का कोई इसके साथ मसला होगा। बहरहाल देखते हैं कि पुलिस इस हवाले से जो है वो आगे क्या करती है। बहुत से सवालात हैं उनको, या तो किसी इस किस्म के मामला जो होते हैं ना, देखें इछरे वाला केस हुआ था, वो खातून ने माँ ने अपने बच्चों को किस बेदर्दी से ज़िबा किया था, उसके पीछे रीज़न थी, वो अपने एक आशिक के पीछे लगी हुई थी और उस आशिक के पीछे लग के उसने अपने बच्चों की तबाही उतार दी, बच्चों को इस बेरहमी से कत्ल किया उसने। इस किस्म के और भी बहुत से केसेस होते हैं, लेकिन बच्चों को मार देना कि समझ में नहीं आता क्या उस खातून के जहन में समाया, किस किस्म की वो जहनी मरीज़ा थी कि वो अपनी पूरी ही ख़ानदान को जो है वो मारने के दर पे हुई और वो कामयाब भी काफ़ी हद तक हो गई, सिर्फ खावंद ही बचा उसका। देखिए अमेरिकन नेशनल खाते पीते लोग, पैसों की फरावानी, कोई फाइनेंशियल इशू नहीं। और फिर जो मौके के जो शवाहिद हैं वो भी सब आपके सामने हैं। पुलिस ने एफआईआर क्यों दर्ज की अपनी मुद्दईयत में, उसको क्यों हिरासत में लिया, उसे तफ्तीश क्यों की, ये सारी चीज़ें आपके सामने मौजूद हैं। लेकिन मैं फिर आखिर में आपको कहूँगा, बयान करूँगा कि जो तस्लीम किया जा चुका है वो मेरे ज़राए का कहना है कि खातून ने ही खुदकुशी की है और अपने बच्चों को जो है उसने कत्ल किया है। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़िशान रज़ा जो है वो पिछले कई दिनों से मैं जो मेरी इतला थी, मैं
کہ وہ آؤٹ آف کنٹری تھے، کوئی ایکس پاکستان لیگ پر گئے ہوئے تھے، وہ واپس آ چکے ہوئے ہیں۔ اس قسم کے کیسز کے حوالے سے وہ بڑا کنسرن ہوتے ہیں، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اس قسم کے کیسز میں تفتیش بہت سائنٹیفکلی باریک بینی سے کی جائے، اصل حقائق سامنے آئے، کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہونی چاہیے، اور کسی گنہگار کو جو ہے وہ بے گناہ نہیں ہونا چاہیے، اور کسی بے گناہ کو اس معاملے میں گنہگار نہیں ہونا چاہیے۔ تو میں امید کرتا ہوں سید ذیشان رضا ڈی آئی جی انویسٹیگیشن جو ہے ان سے بھی کہ اس کیس کو ایک مرتبہ وہ خود اپنی نگرانی میں ریوائز کریں، اور بہت باریک بینی سے ہر پہلو، ہر سوال، ہر وہ چیز جو کہ ایک عام شہری کے اور ایک انویسٹیگیٹو آفسر کے ذہن میں آتی ہے، اس کی اچھے طرح سے تسلی کریں، اس کے متعلق سوچیں، دیکھیں، اور ہر طریقے سے کوئی بھی پہلو جو ہے اس کو نظر انداز نہ کریں، اور اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے، اس کو فائنلائز کرنے کے لیے، اور فائنل ڈیسیژن جو لکھا جائے گا، میں نے بتایا کہ ذہنی طور پر اب اس کو زبانی کلامی تسلیم کر لیا گیا ہے، لیکن ڈاکومنٹیشن میں ابھی وہ کلیئر نہیں کیا، انہوں نے لکھت پڑھت نہیں کی، لیکن ابھی جو چیزیں پولیس نے کہی ہیں ان چیزوں کو وہ پورا کریں گی، اور سید ذیشان رضا ڈی آئی جی انویسٹیگیشن جو ہے وہ اس حوالے سے بہت ہی ایک کنکلیوڈ جب اس کو کریں گے، اور امید کرتا ہوں کہ وہ بہت میرٹ پر کریں گے، اور اگر اس میں کوئی ذرا سی بھی چیز سامنے آتی ہے، کوئی ذرا سا بھی کوئی پہلو مس ہوا ہے، اگر واقعی میں ان کی موت کا ذمہ دار کوئی اور ہے تو اس کو کٹہرے میں بھی آنا چاہیے، اس کو سزا بھی ملنی چاہیے، اور اگر واقعی میں جو تسلیم کیا گیا ہے علینا بچوں کو، جو بچوں کی قاتلہ اپنا بتائی جا رہی ہے اور خودکشی کی ہے، اگر واقعی میں ایسا ہے تو پھر اس کو اسی طرح سے فائنلائز کر کے فائنل ضمنی جو ہے اس کی وہ لکھی جائے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔